अस्सलाम वालेकुम, मैं एहतशाम शामी और आप देख रहे हैं अकबरी नॉलेज। ब्लॉगिंग नहीं, नॉलेज देख रहे हैं। तो जो कल की हमारी वीडियो थी, ये उसका पार्ट 2 है। और मैं फ़ालतू बात करने के बजाय हम जाते हैं कि किताब के उससे नेक्स्ट सब्जेक्ट जो है, उस सब्जेक्ट का निचोड़ क्या है, उसमें से ख़ास जो ऐसे पैराग्राफ्स हैं या वो ख़ास बातें जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे वो पढ़कर बहुत एक पॉजिटिव सोच मिली, कामयाब सोच मिली। तो मेरी कोशिश है कि वो आप तक भी पहुंचाई जाए। तो आप हेनरी फोर्ड की कामयाबी या हेनरी फोर्ड को तो जानते हैं, तो उनकी कामयाबी क्या है असल में, लोग क्या समझते हैं कि हेनरी फोर्ड ने शायद वो अपने बाप दादा से ही इस तरह रईस था या उसकी कंपनी थी, फोर्ड नामी जो गाड़ी है उसकी बात हो रही है, ठीक है, उसकी कंपनी के मालिक की बात हो रही है। तो वो किस तरह से ये कामयाबी उनको मिली, तो उसके बारे में लिखता है मुसन्निफ़ के लाखों आदमी हेनरी फोर्ड की कामयाबी को देखते हैं और इसकी दौलत, किस्मत, फरासत और हर उस चीज़ के बारे में हादसाना अंदाज में गौर करते हैं जो इनकी नज़र में फ़ोर्ड की कामयाबी का राज है। लेकिन शायद 1 लाख ऐसे लोगों में से एक आध ही ऐसा होगा जो इस राज की हकीकत से वाकिफ़ है। जो लोग वाकिफ़ हैं वो इसकी सादगी के पेश नज़र इसको इजहार के काबिल नहीं समझते और गुरेज़ करते जाते हैं। इस वाक़े से इस राज की हकीकत का पता चलेगा, ये जो वाक़या भी आगे आने वाला है। आज से चंद साल पहले फ़ोर्ड ने अपनी मशहूर V8 जो लैंड क्रूज़र होती है, V8 मॉडल मोटर बनवाने का ख़्याल किया। इसके जहन में ये ख़्याल आया कि इस बार इस मोटर के सारे 8 सिलेंडर एक ही ढांचे में डाले जाएं। इसने अपने इंजीनियरों को तलब करके ऐसे इंजन का नमूना पेश करने की हिदायत की। नक्शे तैयार किए गए और सारे इंजीनियर इस अमर पर मुत्तफ़िक थे कि ऐसे इंजन का ढांचा जो है, वो जो ये बता रहे हैं, इस इंजन का ढांचा वो ओरिजिनलिटी में डाला जाना मुमकिन नहीं। फ़ोर्ड ने कहा ख्वाह कुछ हो इसको बनना चाहिए, लेकिन उनके जो इंजीनियर्स हैं उन्होंने कहा नहीं, ये नामुमकिन है। फ़ोर्ड ने कहा कोशिश कीजिए, आप कोशिश करते रहें, इस वक्त तक कोशिश करते रहें जब तक आप कामयाब ना हो जाएं। रुपया, पैसा और वक्त का कोई ख्याल ना किया जाए। इंजीनियरों ने फिर कोशिश शुरू कर दी। अगर वो फ़ोर्ड की मुलाजमत में रहना चाहते थे तो उन्हें उसके अहकामात की तामील भी करनी थी। 6 माह गुजरने के बाद कोई नतीजा नहीं निकला, दूसरे 6 माह गुजरने के बाद कोई नतीजा ना निकला, कोई बेहतरी ना आई। फ़ोर्ड के मंशा के मुताबिक चीज़ बन जाए पर नहीं बन सकी। लेकिन इनकी नज़रों में कामयाबी का कोई इम्कान ही नहीं था, यानी इंजीनियरों की नज़रों में। 1 साल बाद फ़ोर्ड ने नतीजा मालूम किया तो उसे बताया गया कि अब तक कोई भी पॉजिटिव नतीजा नहीं आया। फिर फ़ोर्ड ने कहा कोशिश कीजिए। फ़ोर्ड ने कहा मैं चाहता हूँ कि ऐसा इंजन बने और मैं इसे हासिल करके रहूं। फ़ोर्ड ने अपनी ख्वाहिश बना ली, उन्होंने कोशिश की और कामयाबी एक मोज़े की सूरत में उनके सामने आ गई। उन्हें अपनी मेहनतों का फल मिल गया। फ़ोर्ड अपने इदारे में एक बार फिर कामयाब हो गया, एक नई चीज़ बनाने में। यानी फ़ोर्ड की जो V8 है उसके अंदर उन्होंने एक नया इंजन दुनिया को मुतारिफ़ कराया, दुनिया को। मुमकिन है ये किस्सा लफ्ज़ ब लफ्ज़ सही नहीं होगा, बिल्कुल, पर इसका लब व लुबाब वही है जो इस किस्से के लफ्ज़ ब लफ्ज़ सही होने की सूरत में था। इससे आप दौलतमंद होना चाहते हैं, फ़ोर्ड की इन अनगिनत दौलत का राज मालूम करना चाहते हैं, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। हेनरी फ़ोर्ड की कामयाबियों का राज ये है कि वो कामयाबी के असूलों से ना सिर्फ वाकिफ़ हैं बल्कि इसका इस्तेमाल करना भी जानते हैं। इनमें से एक चीज़ ख्वाहिश है, यानी कि आपकी जो ख्वाहिश है वो हेनरी फ़ोर्ड जो है वो अपनी इस ख्वाहिश को जानते थे कि कैसे ख्वाहिश के ऊपर अमल करना है, ख्वाहिश करनी कैसे है, यानी अपने मकसद का इल्म। जब आप ये किताब पढ़ें, यानी जो मैं सुना रहा हूँ आपको, तो इस किस्से को जहन में रखें और देखें कि हेनरी फ़ोर्ड की कामयाबी किन उसूलों पर अमल करने की वजह से हुई थी। अगर आप भी इन्हीं उसूलों पर अमल करें तो फ़ोर्ड की तरह आपका भी ज़िंदगी में कामयाब होना नामुमकिन नहीं। ख्वाह आप ये कामयाबी ज़िंदगी की किसी भी राह में हासिल करना चाहते हो, आप डॉक्टर बनना चाहते हो, आप कुछ भी बनना चाहते हो, छोटे से लेकर बड़ा तक कुछ भी आप बनना चाहते हो, तो उसके लिए आप जो मैंने पढ़ा उसमें आपने देखा है, कोशिश करें। 6 माह बाद कुछ ना मिला, कोशिश करें, करते कराते एक ना एक टाइम हो गया। हम तो भाई जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, शायद अल्लाह मुझे हिम्मत दे कि मैं हमेशा बनाता रहूँ वीडियोस। तो उसके बाद वाली बातें छोड़ दें कि हम कोई भी काम करते हैं तो थोड़े अरसे बाद उसको छोड़ देते हैं, ये हमारी आदत बन चुकी है। इस आदत को ख़त्म करें, ये भी एक कामयाबी है। तो उसके बाद एक शायर हैं, उन्होंने लिखा, उनके जो शेर है वो तो इंग्लिश में है, तो उसका जो निकलता है, तशरीह निकलती है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि वो लिखते हैं कि मैं अपनी किस्मत का मालिक और अपनी रूह का ना खुदा हूँ, ठीक है।
تو اسے یہ بھی لکھنا چاہیے تھا کہ ہم اپنی قسمتوں کے مالک اور اپنی روحوں کے ناخدا اس لیے ہیں کہ ہمیں اپنے خیالات پر پورا قابو حاصل ہے. یعنی ہم اپنے خیالات کے اوپر قابو کر سکتے ہیں، ہم جس طرف سوچنا چاہیں، جو کرنا چاہیں، وہ ہمارے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے. اسے یہ بھی کہنا چاہیے تھا کہ وہ اسیر نہیں ہوتا فارمی اسیر، دیسی، گولڈن، اس طرح اسے یہ بھی کہنا چاہیے تھا کہ وہ اسیر جس میں ہماری زمین تیر رہی ہے اور جس میں ہم چلتے پھرتے ہیں، ایک توانائی ہے جو ناقابل انداز شرح سے مرتعش ہے، اور یہ کہ اسیر میں یہ قابلیت ہے کہ وہ ہمارے خیالات کے مطابق شکل اختیار کرے اور ہمارے خیالات کو ان کے طبعی معادل میں تبدیل کرے. ایسا کرنے میں وہ اصول قدرت کے مطابق عمل پیرا ہوتا ہے کہ جو ہمیں چاہیے. اگر شاعر نے ہمیں اس حقیقت سے واقف کرایا ہوتا تو ہم جانتے کہ کیوں ہم اپنی قسمتوں کے مالک ہیں اور کس طرح اپنی روحوں کے ناخدا ہیں. شاعر کو چاہیے تھا کہ وہ ہمیں اسرار سے یہ بتلاتا کہ یہ قوت اور قابلیت تخریبی اور تعمیری خیالات میں کوئی فرق نہیں کرتی. ہمارے افلاس اور عسرت کے خیالات کو بھی وہ اسی طرح مادی صورت میں تبدیل کر دیتی ہے جس طرح ہمارے عمارات اور دولت کے تصورات کو تبدیل کرتی ہے. شاعر کو چاہیے تھا کہ وہ ہمیں یہ بھی بتلا دیتے کہ ہمارے ذہن ان خیالات کے منقطع ہوئے رہتے ہیں جن کی ہم پرورش کرتے رہتے ہیں، اور ان طریقوں سے جن سے کوئی انسان واقف نہیں. یہ مقناطیس ان قوتوں، لوگوں اور حالات زندگی کو ہماری طرف کوشش کرتا رہتا ہے کہ وہ جو ہم چیز حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کو ہماری طرف کھینچتا رہتا ہے. لیکن شاعر تھا، فلسفہ عمل سے نابلد تھا. یعنی کہ وہ جو یہ اس وقت اس کی تشریح ہے، وہ اس تشریح کو لوگوں کو بتائے کہ نہیں ایسا بھی ہونا چاہیے تھا، ایسا بھی ہونا چاہیے. وہ ایک شاعر تھے، انہوں نے اپنی شاعری کر دی اور اب اس کے لیے دنیا سے بہت سارے اسباق نکل رہے ہیں، تو وہ ان کو کیا پتہ تھا کہ ایسے اسباق بھی نکل سکتے ہیں. تو شاعرانہ انداز میں ایک حقیقت بیان کر دی انہوں نے. اس کا جو مقصد ہے اس سے مشرحین کا کام تھا کہ اس شعر کی مضمر حقیقت سے دنیا کو آشنا کرتے. رفتہ حقیقت ظاہر ہونے لگی، یہاں تک کہ اب یہ یقین ہو چکا ہے کہ اس کتاب میں بتائے ہوئے اصولوں میں ہماری معاشی بہتری کے اصول کے راز پوشیدہ ہیں. ہم ان اصولوں میں سے پہلے اصول کو جانچنے اور سمجھنے کے لیے تیار ہیں. آپ جب ان کا مطالعہ کریں تو یعنی کہ میں جو مطالعہ کر رہا ہوں آپ کے سامنے، تو وسیع الخیالی آپ جب سن رہے ہیں تو اپنے خیال کو بڑا کر لیں، کہ یہ نہیں کہ یہ جو ہے نا جناب صاحب ویسے ہی لگے ہوئے ہیں اور ٹھیک ہے سنتے جاؤ یا اسکیپ کر کے سائڈ پکڑ لو. تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ سائڈ پکڑ بھی لیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں اپنا کام کر رہا ہوں، اپنا حق ادا کر رہا ہوں. وسیع الخیالی اور کھلے دل سے کام لیں، اور یہ یاد رکھیں کہ یہ اصول کسی ایک شخص کی ایجاد نہیں بلکہ ان 500 آدمیوں کے خیالات اور حالات زندگی کے تجزیہ پر مرتب کیے گئے ہیں، جنہوں نے افلاس کی پستی سے عمارت کی بلندی کی جانب کامیاب سفر کیا، جن کی ہمت نہ تو اعلیٰ تعلیم تھی نہ ذاتی اثرات تھے، یعنی کہ ذاتی طور پہ کوئی بہت امیر یا اس طرح کے لوگ بھی نہیں تھے. یہ سچ ہے. یہ اصول جب ایسے لوگوں کے لیے مشعل راہ بنے تو یہ ناممکن ہے کہ آپ کامل طور پر اس پر عمل کر کے کامیاب نہ ہو سکیں. آپ کو معلوم ہوگا کہ ان اصولوں پر عمل کرنا آسان ہے، دشوار یا مشکل نہیں. قبل اس کی کہ ہم نیکسٹ جو سبجیکٹ ہے اس کے اوپر بات کریں، آپ پر واضح کر دیا جاتا ہے کہ آپ اس سبجیکٹ میں سے جو بھی معلومات دی گئی ہیں وہ واقعات پر مبنی ہے، جو ممکن ہے اس کی قسمت بھی بدل دے. کس کی قسمت؟ آپ کی قسمت بھی بدل دے، جس طرح اس نے ان دونوں افراد کی قسمتیں بدل دی جن کا ذکر آئندہ باب میں کیا گیا ہے. یعنی ابھی آگے جو آئے گا نیکسٹ، اس کے اندر ایک ایسی آپ سے کہانیاں شیئر ہوں گی جن کو سن کر آپ کا دماغ کہے گا کہ یار ہم ویسے للو بیٹھے ہوئے تھے، آج تک وقت ضائع کر رہے تھے، یہ چیز تو ہمارے پاس بھی ہے. اور وہ کیا چیز ہے وہ نیکسٹ باب میں آپ کو بتایا جائے گا. ان دو افراد کی غیر معمولی کامیابی وہ کامیابی جو آئندہ باب میں دیے ہوئے اصولوں پر عمل کرنے سے حاصل ہوئی ہے، اس تعلق خاطر کو جس کا اوپر ذکر کیا گیا ہے حق بجانب قرار دیتی ہے. جو پیچھے جو ذکر کیا گیا ہے اس کو یعنی کہ بالکل کریکٹ قرار دیتے ہیں. اور یہ کون ہے، کس طرح، یعنی مصنف یہاں یعنی لکھنے والے جو ہیں وہ یہاں یہ بھی واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ وہ دو اشخاص کون ہیں کہ جن پہ یہ بک لکھی گئی ہے. دو اشخاص کے تعلقات ایسے ہیں کہ اگر وہ چاہتا تو ان کو واقعات کے مبالغے کے ساتھ پیش کر سکتا تھا. ان میں سے ایک مصنف کا 35 سالہ دوست تھا اور دوسرا خود مصنف کا اپنا بیٹا. تو اجازت چاہتے ہیں
اور ہاں یہ جو نیچے ریڈ ہے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیو نیکسٹ پارٹ آپ دیکھ سکیں اور آپ بھی استفادہ حاصل کر سکیں اور دوسروں کو شیئر بھی کریں تاکہ وہ بھی استفادہ حاصل کر سکیں. تو اجازت دیجیے، شکریہ.